अल्बानिया यूरोप में बसा एक खूबसूरत मगर फहश तरीन मुसलमान मुल्क, एक ऐसा मुल्क जहाँ की लड़कियां खुलेआम जिना की दावत देती हैं, वो मुसलमान लोग जो शराब पानी की तरह इस्तेमाल करते हैं। अल्बानिया में ऐसा कबीला भी मौजूद है जो औरतों की बोली लगा के खरीदता है और फिर उनसे ढेरों बच्चे पैदा करता है। यहाँ मौजूद जन्नत के दरवाजे का क्या राज है? क्या वाकया ही अल्बानिया के पहाड़ों में शैतान का घर है? पाकिस्तानी अल्बानिया का वीजा कैसी हासिल कर सकते हैं? यहाँ जाने का कम से कम खर्च कितना आता है? इस मुल्क की लड़की से पाकिस्तानी कैसे शादी कर सकते हैं? इसका रंगीन और बेहया कल्चर, इसके अलावा अल्बानिया की हिस्ट्री, हैरान कुन और शर्मनाक हकायक, और आखिर में इस मुल्क के मशहूर मकामात, ये सब आज की इस वीडियो में आपको तफसील से दिखाए जाएंगे। वीडियो बहुत ही ज्यादा मालूमाती होने वाली है, तो एंड तक जरूर देखिएगा। चलें अब आगाज करते हैं अल्बानिया की एक शानदार सैर का। अल्बानिया यूरोप के जुनूब मशरिक में वाक़या एक निस्बतन छोटा मगर बेहद मुतनाज़े और हैरानकुन मुल्क है, जो बुहैरा एड्रियाटिक और बुहैरा आयोनियन के किनारे बसा हुआ है। ये वो मुल्क है जिसका नाम आमतौर पर सियाहत, साहिलों, नाइट लाइफ और यूरोपीय आजादियों के साथ जोड़ा जाता है, मगर इस चमक दमक के पीछे एक गहरी तारीख, अजीब समाजी तजादात और ऐसे पहलू छुपे हैं जिन पर आम ट्रैवल व्लॉगर्स बात नहीं करते। अल्बानिया का कुल रकबा तकरीबन 28,748 मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे यूरोप के छोटे ममालिक में शामिल करता है, जबकि इसकी आबादी लगभग 28 से 30 लाख के दरमियान बताई जाती है। दारुल हुकूमत तेहराना इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर है, जहाँ सियाहत, सियासत, नाइट कल्चर और जदीद यूरोपी तर्ज जिंदगी एक दूसरे में गुडमुड नजर आते हैं। अल्बानिया में मजहबी लिहाज से एक मुनफरिद मुल्क समझा जाता है, क्योंकि यहाँ अक्सरियत मुसलमानों पर मुश्तमिल है, लेकिन ये इस्लाम मशरिक वुस्ता जैसा नहीं, बल्कि यूरोपी असरात के साथ एक आजाद और सेकुलर रंग लिए हुए है। अंदाजन 60% आबादी मुसलमान है, 20% के करीब ऑर्थोडॉक्स ईसाई हैं, 10% कैथोलिक हैं, जबकि बाकी लोग खुद को किसी मजहब से खास तौर पर मुंसलिक नहीं करते। कम्युनिज्म के तावील दौर ने यहाँ मजहब को जाती मामला बना दिया था, जिसके असरात आज भी नजर आते हैं। अल्बानिया की लड़कियों का रंगीन तर्ज जिंदगी अक्सर गैर मुल्की सियाहों के लिए खास कशिश रखता है, खास तौर पर साहिली शहरों जैसे सरांदा, वलोरा और दारिस में नौजवान लड़कियां मगरबी फैशन, शॉर्ट ड्रेसेस, नाइट क्लब, साहिली पार्टियों और सोशल मीडिया के कल्चर का हिस्सा नजर आती हैं। यहाँ के मुआशरे में जाहिरी आजादी को तरक्की की अलामत समझा जाता है, जिसकी वजह से लड़कियां बिला झिझक नाइट लाइफ, डेटिंग और पार्टी कल्चर में शामिल होती हैं। यही वो पहलू है जिसे हुकूमत और टूरिज्म इंडस्ट्री सियाहत के फिरोग के लिए इस्तेमाल करती है। अल्बानिया सियाहत के नाम पर बिलवास्ता तौर पर फहाशी को फरोग देता है, अगरचे कानूनी तौर पर ये सब कुछ खुले आम नहीं कहा जाता, मगर नाइट क्लब्स, बार्स, बीच पार्टीज, एडल्ट एंटरटेनमेंट और गैर इखलाकी इश्तिहारात सियाहों को वाज़िया तौर पर पैगाम देते हैं कि यहाँ हर वो आजादी दस्तयाब है जो मगरबी सियाह तलाश करता है। खास तौर पर यूरोप के दीगर ममालिक से आने वाले नौजवान मर्द यहाँ सस्ती शराब, आजाद माहौल और कम खर्च अयाशी की वजह से आते हैं। बाज रिपोर्ट्स के मुताबिक इंसानी स्मगलिंग, जबरी जिस्म फरोशी और गैर कानूनी नाइट इंडस्ट्री भी इस सियासी निजाम के साए में पनपती रही है, जिसे अक्सर शर्मनाक हकायक में शुमार किया जाता है। अल्बानिया के हैरान कुन और शर्मनाक हकायक में ये भी शामिल है कि ये मुल्क एक जमाने में दुनिया का सबसे बड़ा आमिर अनवर हौजा के दौर में पूरे मुल्क में तकरीबन 7 लाख कंक्रीट बंकर बनाए गए थे, जिनमें से बहुत आज भी साहिलों, पहाड़ों और देहात में मौजूद है। यही अनवर हौजा का दौर था जब अल्बानिया मुकम्मल तौर पर दुनिया से कट गया था। ना सोवियत यूनियन पर भरोसा, ना चीन पर, ना मगरिब पर। इस तन्हाई ने इस कौम को गुर्बत, खौफ और सख्त कंट्रोल का आदी बना दिया, मगर कम्युनिज्म के खात्मे के बाद अचानक आजादी ने इस मुआशरे को दूसरी इंतहा में धकेल दिया, जहाँ आज हर चीज खुली, आजाद और बगैर किसी मजबूत इखलाक की फ्रेम के नजर आती है। पाकिस्तानियों के लिए अल्बानिया एक निस्बतन आसान मुल्क समझा जाता है, क्योंकि इस
کا ویزا شینگن جتنا سخت نہیں۔ پاکستانی شہری البانیہ کا ویزا آن لائن ای ویزا کے ذریعے یا قریبی یورپی سفارت خانے کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ ویزا فیس عام طور پر 60 سے 100 یورو کے درمیان ہوتی ہے، جبکہ پروسیسنگ میں 2 سے 4 ہفتے لگ سکتے ہیں۔ اگر کوئی پاکستانی پہلے سے شینگن، برطانیہ یا امریکہ کا ویزا رکھتا ہو تو بعض اوقات اسے مخصوص مدت کے لیے بغیر ویزا کے بھی داخلے کی سہولت مل سکتی ہے۔ خرچ کی بات کی جائے تو البانیہ یورپ کے سستے ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ ایک عام پاکستانی سیاح اگر کفایت شاری سے رہے تو روزانہ 50 سے 70 یورو میں رہائش، کھانا اور مقامی سفر کر سکتا ہے۔ نوکریوں کے حوالے سے پاکستانیوں کے لیے یہاں مواقع محدود ہیں، مگر مکمل طور پر ناپید نہیں۔ کنسٹرکشن، ہوٹلنگ، ریسٹورنٹ، صفائی، ڈلیوری، ویئر ہاؤس اور بعض زرعی شعبوں میں غیر ملکی مزدور کام کرتے نظر آتے ہیں۔ تاہم زبان ایک بڑی رکاوٹ ہے، کیونکہ البانین زبان مشکل سمجھی جاتی ہے اور انگریزی ہر جگہ نہیں بولی جاتی۔ البانیہ کی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو یہ علاقہ قدیم الیریائی قبائل کا مسکن تھا، بعد میں رومن سلطنت، بازنطینی سلطنت اور طویل عرصے تک عثمانی خلافت کے زیر اثر رہا اور پھر طویل عرصے تک عثمانی خلافت کے زیر اثر رہا۔ اسی عثمانی دور میں یہاں اسلام پھیلا، 19ویں صدی میں قوم پرستی نے جنم لیا اور 1912 میں البانیہ نے آزادی کا اعلان کیا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد کمیونسٹ دور آیا، جس نے اس ملک کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا، مگر آج البانیہ کا ایک نیا چہرہ دنیا کے سامنے نیا رنگ پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ سیاحت، ساحل اور آزاد طرز زندگی اسے یورپی خواب شناخت کا حصہ بناتے ہیں، مگر اس سب کے ساتھ وہ سچائیاں بھی جڑی ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اسی نئے چہرے کے ساتھ البانیہ دنیا بھر کے سیاحوں کو پیغام دینے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ ایک ملک نہیں، اب مکمل طور پر آزاد، یورپی اور جدید ہو چکا ہے۔ مگر حقیقت یہ بھی ہے کہ اس کی آزادی کی قیمت سماجی بگاڑ، خاندانی نظام کی کمزوری اور اخلاقی حدود کو دھندلا جانے کی صورت میں ادا کی جا رہی ہے۔ خاص طور پر ساحلی علاقوں میں نائٹ لائف اس قدر نمایاں ہو چکی ہے کہ بعض مقامی خاندان اپنے بچوں کو ان شہروں سے دور رکھنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ سراندا اور ولورا جیسے شہر دن میں خوبصورت ساحلوں، نیلے پانی اور تاریخی کھنڈرات کا منظر پیش کرتے ہیں، لیکن رات ہوتے ہی یہاں شراب خانوں، نائٹ کلبز اور مشکوک سرگرمیوں کا مرکز بن جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ البانیہ کا نام یورپ کے ان ممالک میں لیا جانے لگا ہے جہاں سستی سیاحت کے ساتھ غیر اخلاقی تفریح بھی بآسانی دستیاب ہے۔ حیران کن حقیقت یہ ہے کہ البانیہ کو ایک زمانے میں یورپ کا سب سے غریب ملک کہا جاتا تھا، مگر آج یہی ملک سیاحت کے ذریعے اپنی معیشت کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تاہم اس ترقی کا فائدہ عام عوام تک محدود پیمانے پر ہی پہنچ پاتا ہے۔ دیہی علاقوں میں آج بھی غربت، بے روزگاری اور بنیادی سہولیات کی کمی واضح نظر آتی ہے۔ پاکستانیوں کے لیے یہاں کام کرنے کا خواب اکثر حقیقت کی سخت زمین میں ٹکر جاتا ہے، کیونکہ قانونی ورک پرمٹ حاصل کرنا آسان نہیں۔ بہت سے لوگ سیاحتی ویزا پر آ کر غیر قانونی طور پر کام کرتے ہیں، جس سے استحصال، کم اجرت اور پولیس کا خوف مستقل رہتا ہے۔ دوستوں، یہ تھی بے حد خوبصورت اسلامی ملک البانیہ کی سیر اور معلومات پر بنی ایک ڈاکومنٹری ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ سب دوستوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک اور سیر پر بنی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔